अस्सलाम वालेकुम मेरे सुपर किड्स नूरानी कायदे चैनल में एक बार फिर से वेलकम। मैं हूँ आपकी टीचर आयशा बाजी। लेसन 2 यानी मुरक्काबात पार्ट 2 में खुशामदीद। मुझे उम्मीद है आप सब ने पिछला लेसन एंजॉय किया होगा और 3 टाइम्स रिपीट भी किया होगा। हमने सीखा था कि ये हुरूफ तहज्जी यानी अरेबिक लेटर्स दोस्त कैसे बनते हैं। आज हम अपना वही मिशन कंटिन्यू करेंगे और बाकी के लेटर्स को भी टीम बनाना सीखेंगे। आज हम ता या नून वाली लाइन से तख्ती के एंड तक के कंबाइंड लेटर्स को जोड़ के पढ़ेंगे, जो कि पेज नंबर 3 पे है। ये थोड़ा सा चैलेंजिंग होगा, लेकिन मुझे पता है आप कर सकते हैं। तो क्या आप इस चैलेंज के लिए रेडी हैं? बोलिए यस, वी आर रेडी। जबरदस्त। चलिए जहाँ से छोड़ा था वहीं से शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, चलें अब हम अपना सबक शुरू करते हैं। सबक शुरू करने से पहले हमें क्या पढ़ना होता है? सबक शुरू करने से पहले हमें ताऊज़ और तस्मियाँ पढ़नी होती हैं। चलें पढ़े अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलें मेरे प्यारे बच्चों, अब आपने हर लफ्ज़ के ऊपर अपनी फिंगर रखनी है ताकि आपको हर वर्ड की अच्छे से पहचान हो जाए। सबसे पहले क्या है? ता या नून। ता या नून, ये 3 लेटर्स हैं और 3 लेटर्स से क्या मिलके एक वर्ड बना है। सबसे पहले ता है। ता ने किससे दोस्ती की? या से। या ने फिर किससे अपना हाथ मिलाया? नून से। तो ये मिलके क्या बन गया? ता या नून। या सा नून। या सा नून। बा सा नून। ब सा नून। जीम हा खौ हा सा। अब ये क्या है? 2 लेटर्स है। 2 लेटर्स से मिलके एक वर्ड बना है। सबसे पहले क्या आ गया? हा। हा की शक्ल क्या हो गई? छोटी। और सा क्या हो गया? बड़ा हो गया अपनी असली शक्ल में। हा सा। हा सा। खौ ब। खौ ब। जीम ता। जीम ता। ता हा ता। ता हा ता। अब यहाँ पे क्या है प्यारे बच्चों? यहाँ पे ता 2 दफ़ा आया है। एक सबसे पहले ता आया है छोटी शक्ल में, फिर उसके बाद क्या आया है? हा आ गया। फिर हा ने किसके साथ दोबारा दोस्ती कर ली? ता के साथ। तो ये मिलके क्या बन गया? ता हा ता। या जीम बा। या जीम बा। ब खौ त। ब खौ त। त ह। ब त। ब त। य ह। य ह। त त। त त। नून ह। नून ह। ह। य ह ब। य ह ब। अब ये क्या है? सबसे पहले या है। या ने किससे दोस्ती की? ह से। हा ने फिर किससे हाथ मिलाया? बा से। मिलके क्या बन गया? या ह बा। ब ह अलिफ। ब ह अलिफ। ब ह मीम। ब ह मीम। दाल। ज़ाल। जीम दाल। जीम दाल। खौ ज़ाल। खौ ज़ाल। रौ ज़ा। रौ। जीम रौ। जीम रौ। अब ये क्या है? सबसे पहले क्या है? जीम। जीम ने किससे दोस्ती करी है? रौ के साथ। तो ये मिलके क्या बन गया? जीम रौ। जीम रौ। खौ ज़ा। खौ ज़ा। या रौ। या रौ। ता ज़ा। ता ज़ा। सीन शीन। सीन लाम। सीन लाम। यहाँ पे क्या है? सबसे पहले क्या आ गया? सीन। सीन ने किससे दोस्ती कर ली? लाम के साथ। फिर ये क्या बन गया? सीन लाम। शीन लाम। शीन लाम।
شین کیا ہے؟ سین کی شکل کی طرح ہے، لیکن کیونکہ اس کے اوپر نقطے آ گئے، 3 نقطے آ گئے، سین ہم نے پڑھا تھا خالی ہوتا ہے، شین کے اوپر 3 نقطے ہوتے ہیں، شین لام، شین لام، صاد، ضاد، طا، طا، ظا، ظا، عین، غین، عین جیم، عین جیم۔ عین نے کس سے دوستی کی؟ جیم کے ساتھ دوستی کی۔ عین کا فیس کیا ہو گیا؟ چھوٹا ہو گیا، اور جیم کیا ہو گیا؟ بڑا ہے، اپنی اصلی شکل میں ہے، اس کی ٹمی میں ایک ڈاٹ ہے۔ عین جیم، غین ہا، غین ہا، با عین، با عین۔ پیارے بچوں، یہ جو عین ہے یہ آپ کو شکل دکھنے میں ہا کی طرح لگ رہی ہوگی، لیکن کیونکہ اوپر سے اس کا فیس کلوز ہو گیا ہے تو یہ کیا ہو گیا ہے؟ عین بن گیا ہے، یہ عین ہے۔ با عین، یا غین، یا غین، با عین دال، با عین دال، تا غین ذال، تا غین ذال، فا، قاف، واو، قاف لام، قاف لام، فا واو، فا واو، قاف واو، قاف واو، نون قاف واو، نون قاف واو۔ اب سب سے پہلے کیا ہے؟ نون ہے۔ نون نے کس سے دوستی کری ہے؟ قاف سے۔ قاف نے پھر کس سے ہاتھ ملایا؟ را کے ساتھ ملایا، پھر یہ کیا ورڈ بن گیا؟ نون قاف را، نون قاف را، یا فا را، یا فا را، یا فا، یا فا، میم، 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 حمزہ، حمزہ، حمزہ الف، حمزہ واو، حمزہ یا۔ اب یہاں پہ حمزہ کی کتنی شکلیں پڑھی ہیں ہم نے؟ 4۔ حمزہ اپنی اصلی شکل میں، حمزہ باشکل الف، حمزہ باشکل واو، حمزہ باشکل یا، سین حمزہ لام، سین حمزہ لام، تا میم تا، تمت، تا میم تا، تمت، با لام خا، یا را، با لام خا، یا را، بالخیر، بالخیر، تمت بالخیر، تمت بالخیر۔ مبارک ہو، کانگریچولیشنس، آپ نے تختی نمبر 2 مکمل کر لی ہے، ماشاءاللہ۔ اب آپ نہ صرف الگ الگ لیٹرز کو پہچانتے ہیں بلکہ آپ انہیں جوڑ کر الفاظ ورڈز بنانا بھی سیکھ گئے ہیں، الحمدللہ۔ آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ بہت ہارڈ ورکنگ بچے ہیں، بارک اللہ۔ اگلا لیسن اور بھی دلچسپ ہوگا جس میں ہم قرآن کے کچھ خاص سیکرٹ لیٹرز کے بارے میں پڑھیں گے، پر اس سے پہلے آپ نے اپنا یہ والا سبق اچھے سے پکا کرنا ہوگا۔ بٹ ہاؤ؟ وہ ایسے کہ یہ ویڈیو 3 دفعہ ریپیٹ کر کے دیکھیں اور ساتھ ساتھ پڑھیں بھی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ اسی طرح ایزی وے میں پورا قاعدہ سیکھیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ نے بیل آئیکن نہیں دبائی تو اسے ضرور دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نیا لیسن ٹائم پر مل جائے۔ ویڈیو کو لائک بھی کر دیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیرنٹس، سبلنگس اور فرینڈس کا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلے لیسن میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔